बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। जो लोग मेरे चैनल पे रेगुलर आते हैं और उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, उनका बेइंतहा शुक्रिया। उनके होते हुए ही, उनकी मौजूदगी में, उनके सब्सक्रिप्शन से मेरी वैल्यू है, मेरे चैनल की वैल्यू है। अगर वो नहीं तो मेरा चैनल ज़ीरो बटा ज़ीरो है। और मेरी कोशिश यही होती है कि वो उनको कोई अच्छी मालूमात मिलें, उनको कोई ऐसा चीज़, बेशक वो ट्रेडिंग ना करते हों, बेशक वो गोल्ड में इन्वेस्टमेंट ना करते हों, प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट ना करते हों, लेकिन उनका ये जो सुनना होता है, यही एक बहुत बड़ी निशानी होती है कि वो एक वैल्यूएबल एसेट्स हैं इस कौम के, जो कि कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं। नहीं है उनके पास वसाइल तो वो कोई बात नहीं, लेकिन उनकी एक अर्ग जो है वो बेहतरीन है और ज़बरदस्त है। मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। जो नए आने वाले हैं उनको भी मैं खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि वो मेरे एक चैनल का हिस्सा बने रहेंगे और हमारा ये सफ़र जारी रहेगा। हम रोज़ कुछ गुफ्तगू करते हैं जिसमें हम ट्रेडिंग के बारे में बात करते हैं, गोल्ड के रेट के बारे में बात करते हैं जो कि पाकिस्तान में फ़िज़िकल गोल्ड का रेट है, फिर कुछ करेंसी रेट्स के बारे में भी बात करते हैं। और इस तरह रोज़ाना का थोड़ा सा वक्त हम अपना कंज्यूम कर लेते हैं। ये कंस्ट्रक्टिव काम में हम यूज़ करते हैं और इसका जो है वो हमें इंशाल्लाह कहीं ना कहीं फ़ायदा होगा। तो 2 लाख जो इस वक्त रेट है 2,17,000, इससे रेट 1,87,662 पर जाने का इम्कान है बड़ी तेज़ी से। ये इस पर हम डिस्कशन अभी करते हैं, कैसे जाने का है और ये रेट मैंने कैसे बनाया, इस पर हम अभी बात करते हैं। और सारी चीज़ों पर हम थोड़ा सी रोशनी ज़रूर डालते हैं। लेकिन सबसे पहले जो मेरी वीडियो का हिस्सा होता है वो होता है ट्रेडिंग में टेक्निकल एनालिसिस भी थोड़ा सा मैं करता हूँ और आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। मैं इस तरह का बताता हूँ कि एक आम आदमी भी जिसने ट्रेडिंग करनी हो वो उसको लेवल्स पता चल जाए। वो जैसे हम कहते हैं ना यार कहाँ से बाय ले लें, तो हम कहते हैं यार यहाँ से ले लें, और कहाँ से सेल ले लें, हम कहते हैं यहाँ से ले लें। वो हम अपनी बड़ी कोशिश करके, क्योंकि हम एक गरीब तबका है, हम पाकिस्तान पूरी दुनिया में एक गरीब तबका है और इसका जो कोई भी शख्स जिसने इतनी मुश्किल से कमाया उसके पैसे ज़ाया नहीं होने चाहिए, बशमूल मेरे। तो इसलिए मैं बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद ये बातें बताता हूँ ताकि आपको कोई नुकसान ना हो। पिछले हफ्ते नैस्डैक जो था वो 15,202 पे था। मैंने बार बार ये उस पिछले हफ्ते से ही शुरू हुआ था कि इसको नीचे की तरफ देखिए, इसको सेलिंग की तरफ देखिए, इसको सेलिंग में ही लेना हमारा ज़्यादा बेहतर ऑप्शन होगा। और कई लोग मेरे दोस्तों समेत इसमें बाय में फंस चुके हैं। ये एक ट्रैप भी होता है। तो 15,202 तक 202 मैंने बीच में से ही ऐसे एक फिगर निकाल लिया है पिछले हफ्ते की किसी भी दिन का। तो मैं बार बार कह रहा था अभी जो रेट है वो है 14,701। अगर ये तकरीबन आप ये समझ लीजिए कि 500 पिप्स जो हैं वो बहुत बड़ी चीज़ होती है और कोई छोटी चीज़ नहीं होती। एक हफ्ते की कमाई 500 पिप्स बहुत होती हैं। तो वो उन लोगों ने मेरी बात को नहीं समझा। बहरहाल जिन्होंने समझा उन्होंने रोज़ाना की बुनियाद पर फ़ायदा उठाया और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। एक दो दिन होल्ड भी करना पड़ा, ऐसी बात नहीं है, लेकिन फ़ायदा उन्होंने उठाया। ऑयल कोई ज़्यादा इस तरह वॉलेटाइल नहीं रहा, कोई इतना ज़्यादा उसमें इतना फ़र्क नहीं आया। लेकिन ये है कि हमने एक दो दिन इसके भी 100 पिप्स का पिछले हफ्ते फ़ायदा लिया था। गोल्ड 1924 पर है आज, और ये 1940s तक भी चला गया था और नीचे भी ये तकरीबन 1906 मेरा ख्याल है आया था। बहरहाल हमने रोज़ाना का जो इसका लेवल्स दिए थे, जहाँ पे हमने सेलिंग बोली थी, वहीं पर तकरीबन हमें सेलिंग मिली, या नहीं मिली तो हमने ट्रेड ही नहीं किया। या हमने बाइंग जहाँ पे बोली वहाँ पे बाइंग हमें मिली।
تو جب میں لیول بتاتا ہوں تو جو نیچے کا لیول ہوتا ہے جس میں میں کہتا ہوں کہ یہاں پہ سپورٹ ہے تو وہ سمجھیں وہاں سے بائنگ آپ نے دیکھنی ہوتی ہے، اور جہاں پہ ریزسٹنس بولتا ہوں وہ وہاں سے آپ نے سیلنگ دیکھنی ہوتی ہے، اور اپنی بھی عقل فہم استعمال کیا کریں۔ ٹریڈنگ کے اندر سیکھنے کی بہت ضرورت ہے آپ کو، اگر اب تک آپ نے سیکھی نہیں ہے، آپ کو اس کی ٹرمز نہیں پتہ، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں ایکسکیوز می، اگر آپ کو وہ نہیں پتہ تو یقیناً آپ کسی بھی جگہ پہ نقصان اٹھائیں گے۔ ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا چاہیے، میرے کندھے پہ کسی کے کندھے پہ بندوق رکھ کے نہیں چلائیں، کوشش کریں کہ آپ سیکھیں اس کو۔ اگر آپ نے اس کو ایز اے پروفیشن لینا ہے تو یقیناً تھوڑی سی فیس لگے گی، کسی بھی انسٹیٹیوٹ سے جو وہ کرا رہے ہوں اپنے شہر میں ڈھونڈیں اسے۔ میں ادھر آپ کو کوئی بھی ریکمینڈ نہیں کروں گا، اس لیے کہ میں یہاں پہ کسی کی ایڈورٹیزمنٹ کے لیے نہیں آیا ہوں، اپنے شوق کے لیے آیا ہوں جو کہ میں پورا کر رہا ہوں۔ تو 1924 پہ گولڈ ہے، اور اب ہم بات کر لیتے ہیں کس چیز کی؟ فزیکل گولڈ کی۔ تو فزیکل گولڈ میں آپ کو میں بتاتا ہوں کہ 2,16,420 روپے میں بائنگ ہے پیس کے ریٹ کی، اور 2,17,420 میں سیلنگ ہے پیس کی۔ اسی طرح روے کی 2,14,420 میں بائنگ ہے، اور 2,15,420 میں سیلنگ ہے۔ اب میں نے یہ 1,87,662 کیوں لکھا؟ تو کل وزیر تجارت صاحب جو تھے ان کی ایک پریس کانفرنس تھی، بڑی ہی زبردست پریس کانفرنس تھی۔ ایسی پریس کانفرنسز ہم نے اسحاق ڈار صاحب کی بھی دیکھی ہیں اور بہت سارے لوگوں کی ہم نے دیکھی ہیں، لیکن ان کی یہ کیونکہ نگران حکومت ہے، ان کو کوئی سیاسی مفاد نہیں ہے، اور اس لیے ان کی بات پہ کچھ ہم یقین کر سکتے ہیں۔ لیکن بلومبرگ جو کہہ رہا ہے وہ پتہ نہیں کیا کہہ رہا ہے، وہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ ڈالر جو ہے وہ 340 تک جا سکتا ہے۔ یہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ڈالر کو ہم 260 پر لے کر آئیں گے۔ ان کے پاس ٹائم کتنا ہے؟ اکتوبر، نومبر، دسمبر، جنوری، دسمبر تک، یعنی 3 مہینے ہیں ان کے پاس یہ کام کرنے کے۔ ابھی جو ڈالر نیچے آیا ہے وہ ایکچولی نیچے کیا ہے نا یار، آپ خود سوچئے کہ آپ کی کون سی ایکسپورٹ بڑھ گئی ہیں، آپ کا کون سا اشاریے جو ہیں وہ پازیٹیو آنا شروع ہو گئے ہیں، ملک کی معیشت کدھر چلی گئی ہے، آپ مطلب بڑھ رہی ہے۔ آپ کو روزانہ گراف دیکھ لیجئے، کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کے ریمیٹنسز جو تھوڑے سے بڑے ہیں، بہت تھوڑے سے معمولی سے بڑے ہیں، وہ اس وجہ سے بڑے ہیں کہ آپ کی جو بلیک مارکیٹ تھی ڈالر کی اس کو کریش کیا ہے، نتھنگ ایلس۔ آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، جو مطلب آپ سمجھیں کہ چینی چوروں کو آپ نے پکڑ لیا، لیکن چینی کی پروڈکشن پہ جو پیسے لگ رہے ہیں یا چینی کا جو نظام ہے اس کو تو آپ نے درست ابھی تک کچھ نہیں کیا، جہاں سے چینی ہمیں سستی ملنی چاہیے۔ تو بہرحال یہ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 260 روپے اگر ہو جائے اور آج کے ریٹ سے 1924 سے اس کو ملٹیپلائی کیا جائے، 1924 ضرب 260 تو 5,02,40,000 روپے ایک اونس کے بنتے ہیں۔ اس کو اگر ہم 31.1 سے 5,02,40,000 کو ڈیوائڈ کر دیں تو 1 گرام کا ریٹ آ جاتا ہے 16,084 روپے، اور اگر اس کو ہم 11.667 یعنی کہ 1 تولے کے لیے اس کو ملٹیپلائی کر دیں 11.667 گرام سے، تو پھر 1 تولے کا ریٹ آ جاتا ہے 1,87,662 روپے۔ یہ ریٹ بنایا جا سکتا ہے اگر واقعی 260 پہ ڈالر آ جائے، لیکن ایسا کیا ممکن ہے؟ ایسا میری نگاہ میں ممکن نہیں نظر آ رہا۔ ہاں 2 4 5 روپے 10 روپے نیچے اور آ سکتا ہے اس عرصے کے دوران، کیونکہ جب تک آپ کی ایکسپورٹ نہیں بڑھیں گی، آپ کے ریمیٹنسز نہیں بڑھیں گے، تب تک آپ ڈالر کے لیے ایک ڈالر کے لیے بھیک ہی مانگتے رہیں گے۔ پھر آپ کا IMF کا بھی معاہدہ آنے والا ہے، اور آپ کو پیمنٹس بھی تو بہت ساری ابھی کرنی ہے، پتہ نہیں کیسے ہوں گی، مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا۔ اب ہم بات کرتے ہیں کرنسی ریٹس کی۔ تو کرنسی ریٹس میں ڈالر 292 روپے 10 پیسے میں بائنگ، 295 روپے میں سیلنگ، پاؤنڈ 372 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 376 روپے میں سیلنگ، یورو 317 روپے میں بائنگ، 320 روپے میں سیلنگ، آسٹریلین ڈالر 198 روپے میں بائنگ، 200 روپے میں سیلنگ، کینیڈین ڈالر 220 روپے میں بائنگ، 222 روپے 20 پیسے میں سیلنگ، درہم 81 روپے 50 پیسے میں بائنگ،
82 रुपये 30 पैसे में सेलिंग, रियाल 78 रुपये 55 पैसे में बाइंग, 79 रुपये 30 पैसे में सेलिंग, कतरी रियाल 80 रुपये 69 पैसे में बाइंग, 81 रुपये 39 पैसे में सेलिंग, ओमानी रियाल 762 रुपये 72 पैसे में बाइंग, 770 रुपये 72 पैसे में सेलिंग, बहरीन दिनार 781 रुपये 13 पैसे में बाइंग, 779 रुपये 13 पैसे में सेलिंग, चाइना यन 40 रुपये 22 पैसे में बाइंग और 40 रुपये 62 पैसे में सेलिंग, कोयती दिनार 951 रुपये 3 पैसे में बाइंग, 960 रुपये 3 पैसे में सेलिंग, चाइना यन 62 रुपये 62 पैसे में बाइंग, 63 रुपये 22 पैसे में सेलिंग। ये थे आज के रेट्स, ये थी मेरी आपके लिए वीडियो। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी शाम को। अल्लाह।